की रूह को कब्ज कर लिया गया, हमेशा हमेशा के लिए उसको नींद में सुला दिया, रूह को लेकर के गया। रब कहते हैं रब्बुल आलमीन कुरान करीम के अंदर ये फरमाते हैं इजा जालहुम फला यस्तगफिरुन सातन वला यस्तक़दिमून। ए सुलेमान, जब तुम्हारा मुतय्यन लोगों, जब तुम्हारा मुतय्यन वक्त आ जाए, जब तुम्हारे पास तुम्हारा मुतय्यन वक्त आ जाए, तो तुम्हें एक लम्हा के लिए भी तुम्हें मोहल्लत नहीं मिल सकता, एक सांस के लिए, एक घड़ी के लिए, एक तरफ जिंदगी की बराबर भी तुम्हें मोहल्लत नहीं मिल सकता। ये रब का हुक्म है। रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर दूसरी जगह इरशाद फरमाया ऐनमा तकुनु युदरिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिन मुशय्यदा। के लोगों, तुझे मालूम है तुम चाहे तुम जहां कहीं भी तुम छुप जाओ मौत के डर से, के लोगों तुम मौत के डर से तुम कहीं भी छुप जाओ, क्यों ना मजबूत तीरों में अगर तुम बंद हो जाओगे, लेकिन वो फरिश्ते रूह कब्ज करने के लिए वहां भी चले जाएंगे, तुम्हारी रूह को कब्ज कर लेंगे, चाहे तुम मजबूत तीरों में बंद क्यों ना हो जाओ। कि आपको मालूम है वो नमरूद वो बादशाह जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को एक अल्लाह की इबादत की तौहीद की दावत के लिए उनको आज इस कुंडा में डाल दिया था, वो नमरूद वो बादशाह जो एक सुपर पावर बादशाह हुआ करता था, अपने जमाने की बहुत बड़ा सुपर पावर ताकत हुआ करता था। आज हम सुपर पावर पूरी दुनिया हम मानते, किसको मानते हैं हम? क्या सुपर पावर हम किसको पूरी दुनिया आज मानता है? आज अमेरिका को सुपर पावर कहता है। उस तरह का उस जमाने में वो नमरूद वो बादशाह अपने जमाने में सुपर पावर हुआ करता था। वो नमरूद बादशाह मौत के डर से उन्होंने एक मजबूत महल किला बनाया, शीशे का महल बनाया, और ये मौत के डर से उन्होंने शीशे का महल बनाया। वो कहता है यहाँ हम शीशे की महल में कैद हो जाएंगे, शीशे की महल के अंदर हम चले जाएंगे, यहाँ मौत का फरिश्ता नहीं आएगा, यहाँ पर मौत का फरिश्ता नहीं आएगा। वो नमरूद वो बादशाह एक शीशे का महल बनाया और महल के अंदर वो घुस गया, महल के अंदर घुसा और वो मलिकुल मौत वो फरिश्ता, वो मौत का वो फरिश्ता कि एक मकड़ी एक मच्छर की शक्ल में आया और आकर के उनकी नाक पे घुस करके उनकी दिमाग की नरम हड्डी तक पहुंचा और वो उस मच्छर को निकालना चाहा, नाक को झाड़ी कोशिश किया, नाक को झाड़ा कोशिश किया और कोशिश किया, लेकिन निकाल नहीं पाया। आखिर उन्होंने अपने सिपाहियों को बुलाया कि मेरी पीठ में जूती मारो और जूती मार करके इस मच्छर को निकालो, मुझे हलाक कर देगा, ये मच्छर मुझे हलाक कर देगा, दर्द की मारे मुझे रहा नहीं जा रहा है, वो मच्छर की वजह से दर्द से रहा नहीं जा रहा है। वो बादशाह वो कहता है और उनके सिपाहियों ने उनके सिर पर इतना जूती मारा कि मार मार के वो के दर्द, वो जूती मारने की वजह से उनकी खोपड़ा उधेड़ गया और तरफ करके वही दम तोड़ दिया। कि मेरे साथियों, यही तो रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर नक्शा खींचा है, ऐनमा तकुनु युदरिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिन मुशय्यदा। तुम मौत की डर से जहां कहीं भी तुम चले जाओ, चाहे तुम मजबूत किलों में बंद हो जाओ, लेकिन मौत तुम्हें आकर के तुम्हें पकड़ लेगी, मौत से तुम छुटकारा तुम नहीं पा सकते। मलकुल मौत वहां भी पहुंच जाएंगे। कि मेरे साथियों, मालूम है अब 1,24,000 पैगंबर दुनिया से गुजर गए, मालूम है आप किस खेत की मूली है, आप किस खेत की मूली है, रब को भूले हुए गफलत की चादर में लपेटे हुए आराम की बिस्तर में लेटे हुए हैं और भूल जाते हैं आपके कौन सी खेत की मूली है, आपकी थोड़ी सी आपके पास दौलत और दौलत, थोड़ी सी वो बदन में अगर ताकत हो जाता है, थोड़ी सी दौलत आ जाता है, घमंड से रहा नहीं जाता और मौत से गाफिल हो जाते हैं। क्या आपको मरना नहीं है? बताओ, मरना है कि नहीं?
دنیا میں رہ جائیں گے. کوئی یہ کہہ نہیں سکتا کہ دنیا میں وہ رہے گا، کیونکہ رب کا یہ حکم ہے، رب کا یہ فرمان ہے. یہ دنیا فنا ہونے والی ہے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جگہ ہے، تماشا نہیں ہے. کیوں آپ دل پر پردہ لگا کے بیٹھے ہوئے گھر میں سو جاتے ہیں؟ 5 وقت کی اذان ہو رہی ہے، 5 اوقات کی اذان ہوتی ہے، اور اب آرام کی کمبل میں، آرام کے بستر میں لیٹے ہوئے ہیں. بتاؤ مسلمانوں، یہ مسجد رکھتے ہی فریاد کریں گے. اس محلے والے نے مسجد کو بنایا ہے اور مسجد سے فخر کرتا ہے. ہم نے اتنی سی تعداد میں ہم نے بہت بڑی مسجد بنا لی ہے. یہ مسجد کی بددعا سے بچو، ورنہ تم حالات کو برباد ہو جاؤ گے. اس سے پہلے والے قوم حالات کو برباد ہو گئے. انہوں نے گھمنڈ کیا، انہیں تکبر کیا. ان کی گھمنڈ کی وجہ سے اللہ نے قوم سمود، قوم عاد ایسے طاقتور قوم تھے، ایسے طاقتور قوم تھے. پوری دنیا کی قوموں میں سے کوئی ایسا سپر پاور، وہ ایسا طاقتور قوم نہیں گزرا تھا. وہ ایسا طاقتور قوم تھے، لیکن ان کو رب کو انکار کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اوپر ایسا عذاب نازل کیا اور ان کو ہلاک کو برباد کر دی. دنیا سے وہ نیست و نابود ہو گئے. یہ میرے ساتھیوں کہ معلوم ہے، آپ سنے ہوئے ہوں گے یہ چلا کر کے یہ آپ کا یہ بات دے رہا ہے، لیکن آپ کے کان میں یہ کیوں نہیں تک پہنچتا؟ آپ کے کان میں یہ آواز نہیں کرنا. آپ کی میدان میں آپ کے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر کے ہم یہ گواہی کر کے کہیں گے اس کے گاؤں میں ہمیں امام تھا، اور امام ہو کر کے میں نے کلمات پڑھ کر کے میری آواز کو بلند کر کے ہم نے سزائیں دی. ہم نے آپ کی عذاب سے ڈرایا، جہنم کی خوف سے ڈرایا، اثر کی سختیوں سے ڈرایا، قبر کی عذاب سے ڈرایا. لیکن یہ گھر میں اپنی آرام کی بستر بھی انہوں نے لیٹا رہا. اس وقت اب کہاں جائیں گے بچ کر کے؟ کہاں جائیں گے؟ کہاں جائیں گے؟ اتنی بڑی مسجد 5 وقت کی نماز میں جو 2 یا 4 یا 5 کمزور حقیر بندے نظر آ رہا ہے، جو صحیح سے چل نہیں پا رہے ہیں، ڈنڈی پکڑ کے مسجد تک آ رہا ہے. لیکن آپ لوگوں کا یہ حال بتاؤ، اب دین پر ہاتھ رکھ کر کے بتاؤ کیوں دل کو نیچے کیے ہوئے ہیں؟ بتاؤ اگر آپ کے اندر وہ طاقت ہے ملک الموت سے لڑ کر کے دکھاؤ. کہ میرے ساتھیوں تم سے پہلے کتنے طاقتور گزر گئے. اب کو معلوم ہے وہ ذوالقرنین، وہ بادشاہ، وہ ذوالقرنین، وہ اتنے بڑے پہلوان، اتنے بڑے طاقتور انسان، اتنے بڑے لمبے ہیں کہ ذوالقرنین کتاب میں آتا ہے وہ اتنے لمبے اور موٹے ہیں، اتنے لمبے ہیں کہ قد کے تھے کہ سمندر میں بھی ان کا گٹھنوں تک پانی ہوتا تھا، اور سمندر کی مچھلیوں کو پکڑ کر کے آگ میں سینک کر کے کھایا کرتا تھا. لیکن ان کو بھی موت کی مزے کو ان کو بھی چکھنا پڑا. وہ صداد نے تو کہا تھا رب کا انکار کیا، وہ اپنے آپ کو نعوذ باللہ وہ اپنے آپ کو رب کہا بیٹھا تھا، اور انہوں نے رب کا انکار کیا. لیکن اللہ کی جنت میں نہیں جائیں گے، اللہ کی جنت میں نہیں جائیں گے، کہ اللہ کی جنت میں نہیں جائیں گے. انہوں نے خود اپنے ہاتھ سے جنت بنوائی اور دنیا کی خوبصورت عورتوں کو انہوں نے اپنی جنت کے اندر ڈال دیا، اور خوبصورت لوگوں کو ڈال کر کے جنت میں داخل ہونا چاہا. وہ اپنے لشکر کے ساتھ تیار ہو کر کے اپنے لشکر کے ساتھ وہ اپنے احباب کے ساتھ سواری پر بیٹھے ہوئے جنت کی طرف جا رہا ہے، اور جنت کی پہلی سیڑھی پر قدم رکھتے ہی وہ ملک الموت، وہ فرشتہ رب کا حکم ہو گیا ہے جاؤ اے متکبر انسان کو جا کر کے ان کی روح کو قبض کر لو. جنت میں پہلا قدم رکھتے ہی ملک الموت وہ فرشتہ ان کی روح کو قبض کر کے کھینچ کر کے قبض کر روح کو نکال لیا. انہوں نے جو کہا تھا انا ربکم الاعلی، ہم سے بڑھ کر کوئی نہیں ہے، ان کی روح کو قبض کر لیا. فرعون نے بھی رب کا انکار کیا تھا، کہا تھا انا ربکم الاعلی،
हमसे कोई बड़ा इंसान नहीं है, हम ही जिल्ला करते हैं। लेकिन उनको भी इस दुनिया से उनको जाना पड़ा। रब ने ये कह दिया है तुम कोई तरीका